दोस्तों, मुज़ाकरात से इनकार करके ईरान गलती कर रहा है या फिर बिल्कुल दुरुस्त? और क्या ये मुज़ाकरात होंगे भी या नहीं? आइए जानते हैं। तो दोस्तों, ईरान ने बहुत सोच समझ के इनकार किया है मुज़ाकरात से। ये कोई जज्बाती फैसला नहीं, बल्कि खूब सोच विचार करके जबरदस्त फैसला किया है उसने। वो इसलिए कि अमेरिका ने आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी करके ईरान की आबनाए हुर्मुज़ बंद करने की चाल का बज़ाहिर जबरदस्त जवाब दिया है। इसका मतलब ये है कि ईरान चलाता रहे अपनी मर्जी आबनाए हुर्मुज़ पर, किसी से पैसे लेके जहाज गुजारे या फिर ना गुजरने दे एक भी जहाज। अमेरिका को कोई परवाह नहीं, क्योंकि वो आबनाए हुर्मुज़ से निकल नहीं देगा किसी भी जहाज को। अब अगर ईरान इस सूरत हाल में मुज़ाकरात करता है तो डोनाल्ड ट्रंप इसे अपनी फतह करार देंगे। पूरी दुनिया में तासुर जाएगा कि ईरान दबाव में आ गया। लेकिन ईरान मुज़ाकरात करने से इनकार करके साफ कह रहा है कि वो अमेरिका जो इससे आबनाए हुर्मुज़ खुलवाना चाहता है, उसने खुद ही बंद कर दी हुर्मुज़। यूं ईरान का फायदा कर दिया, यानी जवाबी चाल गजब की चल गया ईरान। और अगर अमेरिका नाकाबंदी खत्म करता है तो तासुर जाएगा कि प्रेशर में आ गया अमेरिका। वो हर सूरत डील चाहता है, और वो भी फौरी तौर पे। वैसे ईरान को ये भी खतरा है कि अमेरिका कहीं इस बार भी मुज़ाकरात के दरमियान ही हमला न कर दे ईरान पे। इसलिए ईरान मुज़ाकरात पे अभी तक राजी नहीं, लेकिन मुज़ाकरात होंगे, जरूर होंगे। एक आध दिन में शुरू हो जाएंगे, क्योंकि जंगबंदी की मुद्दत भी खत्म होने वाली है। अगर इसमें तौसी हो गई तो फिर दोनों मुल्क मुज़ाकरात पे राजी हो जाएंगे, क्योंकि दोनों ही के लिए विन विन सिचुएशन होगी। और ईरान को ये भी खतरा नहीं होगा कि अमेरिका दोबारा हमला कर देगा उस पे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ईरान के एटमी प्रोग्राम की बुनियाद खुद अमेरिका बहादुर ने रखी थी? जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त सुना आपने। अमेरिका ही ने बुनियाद रखी थी ईरान के एटमी प्रोग्राम की। 1967 में ईरान को एटमी रिएक्टर अमेरिका ने ही दिया था। हद तो ये है कि 93.3% अफजूदा यूरेनियम भी दिया था अमेरिका ने ईरान को। और यूरेनियम इस कदर ज्यादा अफजूदा था कि इसे एटम बम बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता था। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि 1970 की दहाई में अमेरिका तो ईरान को 8 मजीद एटमी रिएक्टर्स भी देने जा रहा था। मगर फिर आ गया 1979 में इनकलाबे ईरान। अमेरिका और ईरान जो एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त थे, अब उनकी दोस्ती खत्म हो गई, क्योंकि खुमैनी ने शाह ईरान रजा शाह पहलवी को मुल्क से भागने पे मजबूर कर दिया था और इक़्तिदार खुद संभाल लिया था। यूं 8 मजीद एटमी रिएक्टर्स ना मिल सके ईरान को। खैर, अमेरिका का दिया हुआ एटमी रिएक्टर आज भी मुकम्मल फाल है, और अब अमेरिका बहादुर उसी एटमी प्रोग्राम का खात्मा करना चाहता है कि जिसकी बुनियाद खुद रखी थी उसने ईरान में। कभी जंग करता है अमेरिका ईरान से उस एटमी प्रोग्राम के खात्मे के लिए, तो कभी मुज़ाकरात। खैर, अगर इनकलाबे ईरान ना आता तो शायद आज ईरान एटमी ताकत होता। आइए आपको बताएं कि ईरान के कितने अरब डॉलर मुंजमद हैं और किन किन ममालिक में। तो दोस्तों, ईरान के लगभग 100 से 120 अरब डॉलर मुंजमद हैं। यानी पैसे ये ईरान के हैं, लेकिन वो इन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकता और ना ही इसके पास मौजूद हैं ये। जबकि ईरान का बैरूनी कर्ज 10 अरब डॉलर से भी कम है। रहा उसका वो कर्ज जो उसने अपने ही बैंकों से ले रखा है, तो वो अंदाजन 148 अरब डॉलर है। यानी कुल अंदरूनी और बैरूनी कर्ज है ईरान का तकरीबन 158 अरब डॉलर। और अगर उसे इसके मुंजमद 120 अरब डॉलर मिल जाएं तो चांदी हो जाए ईरान की, बला की तगड़ी हो जाए इसकी करेंसी और मईशत। खैर, ईरान के 20 अरब डॉलर चीन, 7 अरब डॉलर भारत, 6 अरब डॉलर इराक और कतर, 2 अरब डॉलर अमेरिका, 1.6 अरब डॉलर लक्समबर्ग और 1.5 अरब डॉलर जापान में मुंजमद हैं। अमरीकी और आलमी पाबंदियों की वजह से मुंजमद है ईरान का ये खजाना। ये वो रकम है जो ईरान ने तेल बेच के और दीगर जराए से हासिल की थी, लेकिन इसकी ये कमाई जब्त हो चुकी। अगर अमेरिका और ईरान की डील हो जाती है तो एक साथ या फिर आहिस्ता आहिस्ता ये 100 से 120 अरब डॉलर मिल जाएंगे ईरान को, और फिर ईरान की शाम सवेरे बस मौजा ही मौजा। भारत के CDS अनिल चौहान ने ऑपरेशन सिंदूर में भारत की बदतरीन शिकस्त और पाकिस्तान की शानदार फतह का इकरार कर लिया। कहने लगे भूल जाएं पिछले ऑपरेशन सिंदूर को, नए ऑपरेशन सिंदूर की तैयारी करना होगी भारत को। यानी साफ मान गए वो कि भारत को नाको चने चबवा दिए थे पाकिस्तान ने मई 2025 की जंग में। शदीद नाकामी का मुंह देखना पड़ा था इंडिया को ऑपरेशन सिंदूर में, क्योंकि लाजवाब कारकर्दगी का मुजाहरा किया था अफवाज पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस में। यूं एक बार फिर सच निकल आया इंडिया के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान के मुंह से, क्योंकि ये वही अनिल चौहान है जिन्होंने एतराफ किया था कि पाकिस्तान ने इंडियन एयरफोर्स के लड़ाका तैयारे मार गिराए थे मार्के हक में। उन्होंने तस्दीक की थी कि जब पाकिस्तान ने जहाज गिराए भारत के, तो 2 दिन तक ग्राउंड कर दिए थे इंडिया ने अपने तमाम तैयारे। कहा था कि गिरे हैं भारतीय लड़ाका तैयारे, लेकिन तादाद को छोड़ें, क्योंकि तादाद से ज्यादा अहम यह है कि भारत ने 2 दिन में गलती सुधार ली थी और वापस फजा में बुलंद हो गए थे भारतीय तैयारे। यानी एतराफ कर लिया था कि 2 दिन तक भारत के तमाम एयरफोर्स ग्राउंड रही थी। उस पे इंतहा से ज्यादा रोना पीटना मचा था इंडिया में।
اور اب انہوں نے کہہ دیا کہ چھوڑیں پہلے والے آپریشن سندور کو۔ اس اعترافی بیان سے صاف ظاہر ہے کہ اگر بھارت کو فتح ملی ہوتی آپریشن سندور میں تو کیا اس کا CDS یہ کہتا کہ چھوڑیں آپریشن سندور 1 کو، کیونکہ پاکستان نے تو کبھی نہیں کہا کہ چھوڑیں آپریشن بنیاد المرصوص کو۔ خیر، انیل چوہان نے مزید کہا کہ نئی ٹیکنالوجی اور نئے سسٹمز کو پرانوں سے جوڑنا ہوگا۔ بھارت کی تینوں افواج میں ہم آہنگی پیدا کرنی ہوگی تاکہ اگلے آپریشن سندور کے لیے تیاری کی جا سکے۔ یوں انہوں نے یہ بھی مانا کہ بھارت ابھی تک اگلے آپریشن سندور کے لیے بھی تیار نہیں، یعنی اگر اب دوبارہ جنگ چھڑ گئی پاکستان اور بھارت کی تو ایک بار پھر شکست فاش دے گا پاکستان بھارت کو۔ ساتھ ہی اس کی بھی کوئی گارنٹی نہیں دی کہ آپریشن سندور 2 کی تیاری کرنے میں کامیاب بھی ہو جائے گا بھارت یا نہیں۔ خیر، انڈین CDS انیل چوہان کے اس بیان کے بعد کہیں نکال باہر ہی نہ کرے انہیں مودی سرکار۔ اب خیر نہیں بھارتی نیوی کی، کیونکہ پاکستان نیوی نے ایسے غضبناک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا کہ نیندیں اڑ کے رہ گئیں دشمن کی۔ اور کیوں نہ اڑتی، آخر یہ کوئی عام میزائل تھوڑی ہے، بلکہ یہ فضا سے لانچ کیا جاتا ہے اور پھر سمندر میں اپنے ٹارگٹ کو ڈھونڈ کے تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ یہ انتہائی نچلی پرواز کرتا ہے، یعنی زمین اور سمندر کے بالکل قریب رہ کے سفر کرتا ہے تاکہ دشمن کے ریڈار اسے پکڑ ہی نہ سکیں۔ اور استاد جی، ممکنہ رینج ہے اس کی 300 سے 350 کلومیٹرز۔ یہ اندازاً 300 کلوگرام تک وار ہیڈ لے جا سکتا ہے، جو کسی بھی بڑے جنگی بحری جہاز کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، بلکہ شاید یہ روایتی کے ساتھ ساتھ ایٹمی ہتھیار بھی لے جا سکتا ہے اپنے ساتھ۔ اصل کمال یہ ہے اس کا کہ یہ انتہائی درستی کے ساتھ ہٹ کرتا ہے اپنے ٹارگٹ کو، چاہے وہ ٹارگٹ مسلسل حرکت ہی کیوں نہ کر رہا ہو۔ سادہ الفاظ میں بات کریں تو یہ ایسا خطرناک میزائل ہے جو دشمن کو پتہ چلنے سے پہلے ہی اس کی گیم اوور کر دیتا ہے۔ اور اس سے زیادہ فخر کی بات کیا ہو سکتی ہے بھلا کہ اسے پاکستان نے خود بنایا ہے۔ خود UAE گند ہے، گند، غلاظت اور میل کچیل ہے۔ دوستو، یہ میں نہیں کہہ رہی، بلکہ UAE نے مالی حالات شدید خراب ہونے پہ امریکہ سے قرض مانگا تو اسے یہ کہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے انتہائی قریبی دوست اور سیاسی اتحادی اسٹیو بینن نے۔ بولے امریکی شہریوں کے ٹیکس کا پیسہ UAE جیسے امیر اور سکم یعنی گھٹیا ملک کو کیوں دیا جائے آخر؟ بس پھر کیا تھا؟ ٹرمپ کے انتہائی قریبی دوست کے اس توہین آمیز بیان نے تن بدن میں آگ لگا دی UAE کے۔ اس کے باوجود کوئی بیان نہیں دیا UAE نے۔ او بھائی، ہمت اور جرت ہوتی تو دیتا نا۔ اصل میں جس نے پاکستان کو ستایا اس نے رکشہ ہی چلایا۔ UAE نے مالی حالات خراب ہونے کا بہانہ کر کے پاکستان سے اپنے پیسے صرف اس لیے واپس مانگے تھے کہ پاکستان ایران پہ حملہ نہیں کر رہا، مسلمان ملکوں کو اس لڑائی سے دور رکھ رہا ہے۔ اور پھر دیکھیں قدرت کا نظام، واقعی معاشی حالات خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا UAE کے، اور امریکہ سے ادھار مانگا تو ٹرمپ کے دوست نے گن کہہ دیا اسے۔ تبھی تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیو بینن کے ان الفاظ کو ٹرمپ کے ہی الفاظ سمجھو۔ ایران کے بارے میں کبھی دھمکی آمیز اور کبھی پیار بھرے بیانات، آخر کیوں کرتے ہیں ایسا ٹرمپ؟ تو دوستو، ٹرمپ کے ان بیانات کی وجہ سے کروڑوں ڈالرز کا فائدہ ہوتا ہے کچھ تاجروں کو، کیونکہ وہ شرطیں لگاتے ہیں تیل اور سٹاکس کی قیمتوں پر۔ BBC نے اس پر ایک رپورٹ تیار کی ہے جس میں شک کا اظہار کیا گیا ہے کہ یہ انسائیڈر ٹریڈنگ ہے، یعنی شک ہے کہ شاید ٹرمپ کے قریبی تاجروں کو پہلے ہی پتا ہوتا ہے کہ ٹرمپ کیا کہنے والے ہیں، اور پھر وہ شرط لگا لیتے ہیں، کیونکہ اگر امریکی صدر ایران جنگ کے خاتمے کی بات کرے گا تو ظاہر ہے تیل کی قیمتیں نیچے جائیں گی اور مارکیٹ اوپر، اور پھر ٹرمپ ایسے بیانات داغ دیتے ہیں جن سے ان تاجروں کو کروڑوں ڈالرز کا فائدہ ہوتا ہے۔ BBC کے مطابق 9 مارچ 2026 کو شام 6:29 پر شرطیں لگ گئیں کہ تیل کی قیمتیں دھڑام سے نیچے گرنے والی ہیں، اور پھر صرف 37 منٹ بعد ٹرمپ نے بیان دیا کہ ایران سے جنگ تقریباً ختم ہو چکی۔ بس پھر کیا تھا؟ 25% گر گئیں تیل کی قیمتیں اور لاکھوں ڈالرز کما لیے شرط لگانے والوں نے۔ اس طرح کی کئی ایک مثالیں دی BBC نے۔ یوں اس پہ یقین کرنا نہایت مشکل ہے کہ یہ سب اتفاق ہے، مگر اس کے باوجود کوئی ثبوت نہیں اس میں انسائیڈر ٹریڈنگ اور ٹرمپ کے خلاف۔